अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आप ठीक हो? जी भाई मैं ठीक हूँ मैं ये अल्हम्दुलिल्लाह। जानना चाहता हूँ डॉक्टर साहब मैं डॉक्टर नहीं हूँ। कि हम मियाँ बीवी साथ में नहा सकते हैं या नहीं, ओके। और नहाते नहाते हम सोहबत कर सकते हैं या नहीं, नहमदुहु व एक दूसरे नुसल्ली से मिल सकते हैं या नहीं। बिल्कुल। आप देख रहे हैं, जवाब जल्दी देना, जल्दी देना जी। और बता देना कब जवाब देंगे आप। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। आप देख रहे हैं नूर टीवी जद्दा। आपको भी अल्लाह सलामत रखे मेरे भाई। बहुत सारे काम ऐसे हैं जो कि गूगल बहुत खूबसूरती से काम अंजाम देता है। आप अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और बेल आइकन दबाने के बाद ऑल नोटिफिकेशन अलाउ कर देंगे, तो जैसे ही आपके सवाल का जवाब अपलोड होगा आपको इत्तला पहुंच जाएगी। गूगल ये कहता है कि 75% से ज़्यादा लोग हमारे चैनल को देखने वाले सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है, और सब्सक्राइब भी किया हुआ है तो बेल आइकन नहीं दबाते। अब बेल आइकन दबाकर अपने आप को नोटिफिकेशन से महरूम रखते हैं और ये एतराज़ करते हैं कि जनाब आकिल साहब आपने तो हमारे सवाल का जवाब ही नहीं दिया। और जैसे भाई ये है कि मैं इनको इत्तला करूं, भाई मैं इतने हज़ारों लाखों की तादाद में मैसेजेस मेरे पास रखे रहते हैं और मैं सबको जवाब नहीं दे सकता, सबको फर्दन इत्तला नहीं दे सकता कि ये आपके सवाल का जवाब है। अलबत्ता आप अगर ऑल नोटिफिकेशन अलाउ कर देंगे तो खुद ब खुद घर बैठे आपको इत्तला मिल जाएगी कि मोहतरम जनाब आपका सवाल जवाब हाजिर हो चुका है। बहरहाल मेरी गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ज़रूर अलाउ किया करें, ताकि हमारी इत्तलाआत वीडियोस की आप तक पहुंचती रहें। मैं आपको लेकर चलता हूं, दो चीज़ें हैं इस सिलसिले में जो आपके गोशगुजार करना मकसूद है। عن دخول المرأة وزوجها الحمام وكل منهم يرى शेख से ये पूछा जा रहा है, शेख अब्दुल अज़ीज़ बिन बाज़ मुफ्ती ममलकत सऊदी अरब से, कि हम मियाँ बीवी एक दूसरे की शर्मगाहों को देखते हुए क्या गुस्ल कर सकते हैं या नहीं। फमा हुक्म ज़ालिक, इसके बारे में क्या हुक्म है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला अब्दिही व रसूलिही व खीरतिही मिन खल्क़िही नबीना व इमामिना मुहम्मद इब्न अब्दिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिही व सलक सबीलहु व तबअ इला यौम الدين। अम्मा बाद, आमीन या रब्बल आलमीन। फक़द सबत अन रसूलिल्लाह अलैहि वसल्लम, आप अलैहिस्सलाम से ये बात साबित है कान यग़तसिल मअ अज़वाजिही रज़ियल्लाहु अन्हुन व अरज़ाहुन। आप अलैहिस्सलाम से ये बात साबित है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बीवियों के साथ हम्माम में नहाया करते थे। وهذا يدل على جواز نظر الزوج إلى عورة زوجته। आपका अपनी बीवियों के साथ गुस्ल फरमाना इस बात की दलील है कि औरत और मर्द के दरमियान कोई पर्दा नहीं है, और औरत और मर्द एक दूसरे की हम्माम में नहा सकते हैं। आप अलैहिस्सलाम अपनी बीवियों के साथ गुस्ल फरमाया करते थे, और जब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने औरत की शर्मगाह मर्द पर हलाल करार दे दी है, तो फिर देखना तो दूर की बात है, देखना तो बदर्जे ऊला उससे, मतलब जब शर्मगाह से आप लज्जत हासिल कर सकते हैं उसके जिस्म से, तो फिर शर्मगाह को देखना और साथ गुस्ल करना दुरुस्त है, जायज़ है। वला कराहत फी ज़ालिक, फिर इस सिलसिले में कोई भी कराहियत नहीं है। आप अगर मियाँ बीवी गुस्ल कर रहे हैं और एक दूसरे की शर्मगाह पे कोई कपड़ा भी नहीं है तो उस पर कोई हरज नहीं है। अब अलबत्ता दूसरा जो आपका सवाल है कि जनाब हम अगर
غسل کر رہے ہیں اور غسل کرتے کرتے ہمارا دل چاہا کہ ہم اپنی بیوی سے لذت حاصل کریں، تو میرے بھائی اس میں ممانعت کی کوئی دلیل نہیں ہے، ممانعت کی کوئی دلیل نہیں ہے۔ البتہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ذکر و اذکار یا دعائیہ کلمات ثابت ہیں، ممکن ہے کہ شاید آپ وہ پڑھنے سے جھجکیں حمام کے اندر۔ بہرحال ممانعت کی کوئی دلیل نہیں ہے کہ آپ حمام میں اپنی بیوی سے لذت حاصل نہیں کر سکتے۔ جب اس کی شرمگاہ آپ کے لیے حلال ہے تو پھر اس کا دیکھنا بھی جائز ہے اور اس کے جسم سے فائدہ حاصل کرنا اور اس سے لذت حاصل کرنا بھی آپ کے لیے جائز ہے۔ ممانعت کی کوئی دلیل نہیں ہے کہ ہم اگر غسل کر رہے ہیں اور غسل کرتے ہوئے جیسے بھائی نے کہا کہ ہمارا جی چاہتا ہے کہ ہم بیوی سے ہم بستری کریں، تو یہ اگر آپ اس کو پسند کرتے ہیں اور میڈیکلی اس میں کوئی نقصان نہیں ہے اور آپ کا جو باتھ روم ہے وہ اس لائق ہے، ایک تو یہ کہ شیخ ابن باز بھی یہ فرما رہے ہیں کہ آپ کو کوئی دیکھ نہ رہا ہو، ایسا اگر باتھ روم ہے، بعض آج کل تو ہمارے یہاں باتھ روم ایسے ہوتے ہیں کہ گھروں کے اندر وہ روم اتنا سیف نہیں ہوتا جتنا کہ باتھ روم سیف ہوتا ہے، اور باتھ روم کے اندر وہ آسائشیں ہوتی ہیں جو کہ روم کے اندر بھی نہیں ہوتی۔ مطلب بہت سارے بیڈ روم ہم نے دیکھے، وہ اس قدر اہمیت اور اس قدر خاص توجہ دیتے ہیں کہ وہاں باقاعدہ طور پر تمام چیزوں کا ان لوگوں نے، اللہ تعالیٰ نے جن کو نوازا ہے، خوب نوازا ہے، تو بڑے بڑے گھر ہیں، کشادہ گھر ہیں، اور ان کے بیڈ روم بھی کشادہ ہیں، اور جتنا بڑا روم ہوتا ہے نا، جتنا بڑا ہمارا جتنا ہمارے بیڈ روم ہوتے ہیں، ان کے تو جناب حمام اتنے بڑے ہوتے ہیں۔ میں نے خود دیکھا ہے، ہمارے ایک دوست ہیں، ان کے یہاں تو ٹب وب اور نہ جانے کیا کیا ان کے یہاں بنے ہوئے ہیں۔ تو بہرحال ایسے اگر ممانعت کی کوئی دلیل نہیں ہے اگر آپ کرنا چاہتے ہیں، لیکن یہ وہ مقام نہیں ہے۔ آپ کا گھر پڑا ہوا ہے، آپ اپنے گھر جائیں اور گھر میں آرام سے اللہ کا ذکر کرتے ہوئے، کیونکہ مباشرت کرنے کا جو طریقہ ہے بیوی سے ہم بستری کرنے کا، وہ یہاں آپ کو میرے چینل پر، یوٹیوب چینل پر مل جائے گا۔ مجھے امید ہے کہ وضاحت ہو گئی ہوگی کہ آپ غسل کرتے ہوئے بھی اگر چاہتے ہیں تو ہم بستری کر سکتے ہیں، اگر میڈیکلی اس میں کوئی نقصان نہ ہو تو۔ اسلامک پوائنٹ آف ویو سے ممانعت کی کوئی دلیل میرے علم میں نہیں ہے۔ شیخ ابن باز بھی یہ فرما رہے ہیں کہ جب اس کی شرمگاہ اس کے لیے حلال ہو گئی ہے تو دیکھنا تو ویسے بھی جائز ہے۔ اللہ تعالیٰ عالم، صلی اللہ علیہ نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ مجھے امید ہے کہ اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے بعد آپ دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کریں گے، اور اس چینل کو اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ آپ کی ایجوکیشن کے لیے بہت اہم ہے تو براہ کرم جوائن ممبرشپ اختیار کیجئے اور اس چینل کو سپورٹ کیجئے۔ شکریہ آپ کا بھائی محمد عاقل، جدہ سے، مملکت سعودی عرب۔ وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون